बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गुज़श्ता कई रोज़ से मैं आपके सामने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर जो गुफ्तगू करता रहता हूँ, उन पर गुफ्तगू करने का मुझे मौका नहीं मिला कि मेरी मसरूफ़ियात या आप मेरी सुस्ती समझ लें कि बहुत से मौज़ूआत मेरे सामने आते रहे, लेकिन मैं उन पर कोई अपनी राय का इज़हार नहीं कर सका। लेकिन आज मेरे सामने स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से जारी होने वाले एक ऑर्डर्स पर नज़र पड़ी, तो मुझे देखकर बड़ी हैरानगी हुई और हमारे जो तंज़ीमी ढांचा है या एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्ट्रक्चर है, उसकी तबाही पूरे मुनज़्ज़म तरीके से ये ब्यूरोक्रेसी कर रही है। इस वक़्त तो वैसे तो हर सतह और लेवल पर तबाही के नुमायाँ असरात मौजूद हैं। आप हुकूमती सतह पर भी देख लें कि हुकूमतें किस तरह बनती और तोड़ी जाती हैं। इसी तरह अदलिया जो है, उसका किस तरह बेड़ा गर्क किया गया और अदलिया रज़ाकाराना तौर पर इस तबाही के लिए बिल्कुल तैयार बैठी थी, क्योंकि हमारी जो आला अदलिया है, उनके जो जजेस हैं, उनको अपनी तनख्वाहों और मराआत से गर्ज है। कानून और आइन की बालादस्ती से उन्हें कोई गर्ज नहीं है। उन्हें 40-50 लाख की तनख्वाहें और मराआत उन्हें चाहिए, उन्हें कानून और आइन से कोई गर्ज नहीं है। जी हाँ, आप मेरी बात दुरुस्त सुन रहे हैं कि 40-50 लाख से कम उनकी तनख्वाहें और मराआत नहीं हैं जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, क्योंकि 30 लाख के करीब तो उनकी तनख्वाह है और इनके अलावा जो मराआत हैं, कोई 1000-1200 लीटर पेट्रोल, बिजली और गैस के यूनिट्स, मुलाजमीन और दीगर मराआत जो हैं, ये तमाम अगर शामिल कर ली जाएं तो ये 50 लाख से कम नहीं हैं। तो यकीनन इन जजेस को ये पैसा प्यारा है, आइन और कानून नहीं। यही सूरत हाल हुकूमती सतह से लेकर नीचे तक ट्रिकल डाउन हो रही है। अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि जो सीनियरिटी और जो एक्सपीरियंस या तजर्बा, ये तमाम चीज़ें बेकार हो गई हैं। सिर्फ ताल्लुकात और अक़रबा जो परवरी है, ये नुमायाँ हो रही है। ये आप ऑर्डर देख रहे हैं, ये CEO मियाँ वाली के ऑर्डर हैं जो कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने जारी किए हैं। और ये साहब जो कि CEO एजुकेशन मियाँ वाली लगाए जा रहे हैं या लगा दिए गए हैं, इनका नाम है मिस्टर वकास अहमद BS 18। यानी ये एक स्कूल में ग्रेड 18 के सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट थे। इन्हें वहाँ से उठाकर ज़िला मियाँ वाली का आला तालीमी अफसर लगा दिया गया है। अब इनके मतहत जो DEO एजुकेशंस हैं, वो कम से कम ग्रेड 19 के DOs हैं, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी, एलिमेंट्री, मेल, फीमेल। और इनके अलावा जो नीचे स्कूल्स हैं, उनके जो प्रिंसिपल्स हैं, वो ग्रेड 19 और 20 के भी हैं। अब इनके ऊपर इनको CEO एजुकेशन मियाँ वाली लगा दिया गया है और ब्यूरोक्रेसी का स्ट्रक्चर जिस तरह तबाह हुआ है, और ये ब्यूरोक्रेसी हुक्मरानों की ग़ुलाम बनी हुई है। इन्हें सिर्फ हुकूमत के ऐवानों से इशारा चाहिए, फिर ये कानून भी तलाश कर लेते हैं, जस्टिफिकेशन और जवाज़ भी तलाश कर लेते हैं। अब इनके ऑर्डर्स आप देखें, इनको पढ़ें। इनके अंदर जो लिखा हुआ है वो ये है कि जनाब, हम इनको जो अगेंस्ट वेकेंट पोस्ट जो CO एजुकेशन की वो लगा रहे हैं, अंडर सेक्शन 9 ऑफ द PCS एक्ट 1974, यानी PCS यानी पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 के सेक्शन 9 के तहत इनको लगाया जा रहा है। इस तरह सीनियरिटी की जो धज्जियाँ और इंतज़ामी ढांचे की जो धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं और इदारों को तबाह किया जा रहा है, इसका जो सेहरा है वो सारे का सारा हुकूमत को जाता है। यकीनन स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने ये जो पिक एंड चूज़ का फार्मूला बनाया हुआ है, ये यकीनन उन्हें हुकूमत के ऐवानों से इशारा मिलता है और किसी शख्स की अहलियत, सीनियरिटी, एलिजिबिलिटी को देखे बगैर वो पोस्टिंगें
کی جا رہی ہیں۔ اب جو پی سی ایس ایکٹ 1974 ہے، میں نے اس کا یہ سیکشن پڑھا، میں نے دیکھا اس میں ٹرانسفر کی بات تو ضرور ہے کہ کسی بھی ملازم کو کسی بھی دوسرے ڈپارٹمنٹ کے اندر، دوسری گورنمنٹ کے اندر، چاہے وہ اٹانومس گورنمنٹ ہے، اٹانومس بورڈز ہیں، باڈیز ہیں، ان کے اندر بھیجا جا سکتا ہے۔ اس کے اندر صرف اتنی بات، لیکن یہ وہاں پر نہیں لکھا کہ میرٹ کو یا اس کی ایلیجیبلٹی کو اگنور کیا جائے گا۔ یہاں پر تو یہ کیس نہیں ہے کہ کوئی دوسری گورنمنٹ کے اندر یا دوسرے ڈپارٹمنٹ کے اندر یا ایکس کیڈر پوسٹ کے اوپر گئے ہیں، بلکہ وہ اپنے کیڈر کے اندر اپنی پوسٹ پر گئے ہیں، وہاں پر بھی جو سینئر لوگ ہیں ان کو اگنور کیا گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ کم از کم گریڈ 19 کے سی او لگائے جا رہے ہیں، اور ان کی جسٹیفیکیشن بھی بنتی ہے، کیونکہ سی او ایجوکیشن نے جو ہائی اسکولس کے پرنسپلز ہیں ان کی اے سی آر کے اوپر، جو جسے پی ای آر کہتے ہیں، پرفارمنس اینڈ ایویلیویشن رپورٹ جو ہے، اس پر کاؤنٹر سائن کرنے ہوتے ہیں۔ اب جو شخص گریڈ 18 کا ہے، وہ گریڈ 18، 19 اور 20 کی جو پی ای آر ہے اس کو کیسے ایویلیویٹ کرے گا؟ اس کا کیا حق پہنچتا ہے کہ اپنے سینئر جو ہیں ان کی پرفارمنس کو ایویلیویٹ کرے؟ یہ بدقسمتی ہے کہ یہ انتظامی طور پر اداروں کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے وہ سیکشن جو سیکشن 9 ہے پی سی ایس 1974 کا، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ دیکھیں کہ اس کے اندر کہاں پر ہے کہ ایک جونیئر گریڈ کو اٹھا کر آپ سینئر گریڈ کے اوپر لگا دیں۔ کل کو یہ بھی ہوگا کہ ایک پی این کو اٹھا کر آپ ڈپٹی کمشنر لگا دیں گے۔ یہ تو پھر سیکشن 9 کے تحت وہ بھی لگ سکتا ہے کہ کسی کلرک کو، کسی پی این کو بھی آپ ڈپٹی کمشنر لگا دیں، کسی سپاہی کو آپ ڈی پی او لگا دیں۔ یہ انتہائی ظلم اور زیادتی ہے، اور انتظامی طور پر ملک کے اندر لا لیسنس پیدا کی جا رہی ہے۔ جی آپ دیکھیں سیکشن 9 پی سی ایس 1974۔ یہ ہے جی سیکشن 9 پنجاب سول سرونٹ ایکٹس 1974 کا، یہ آپ پڑھ لیں، دیکھ لیں۔ اس کی ہیڈنگ ہے پوسٹنگ اینڈ ٹرانسفرز۔ اب اس میں کہا جا رہا ہے کہ اے سول سرونٹ شیل بی لائبل ٹو سرو اینی ویئر ود ان اور آؤٹ سائڈ دا پروونس in any post under the government of the Punjab or the federal government or any provincial government or a local authority or a corporation or a body set up or established by any such government، یعنی اسے وہاں پر نوکری کرنی پڑے گی جہاں پر اسے بھیجا جائے گا۔ یہ ہے، اب اس میں گریڈ کی کوئی اس میں نہیں کیا، اس کی مس یوز کیا جا رہا ہے، جسے کہ 18 گریڈ کو اٹھا کر کہیں 19 20 پہ لگایا جا رہا ہے۔ اب اس کے اندر یہ ایک پروویژن دی گئی ہے کہ پرووائڈیڈ دیٹ ویئر اے سول سرونٹ از ریکوائرڈ ٹو سرو ان اے پوسٹ آؤٹ سائڈ ہز سروس آر کیڈر، یعنی اپنے کیڈر کے علاوہ ہز ٹرمز اینڈ کنڈیشن آف سروس as to his pay shall not be less favorable، یعنی کم نہیں ہوگی than those to which he would have been entitled if he had not been so required to serve here، یعنی اگر اسے یہاں پر سروس کے لیے نہ کہا جاتا تو اس سے وہ کم اس کی تنخواہ یا الاؤنسز نہیں